अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम किरण शहजादी है और आप मुझे शहजादी साइक कॉर्नर के प्लेटफॉर्म से सुन रहे होंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने एक सीरीज़ ऑफ डिस्कशन जनरेट की थी कि कैसे और कौन से इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो हमारी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट को इन्फ्लुएंस करते हैं, चाहे वो पॉजिटिवली इन्फ्लुएंस करते हैं या नेगेटिवली इन्फ्लुएंस करते हैं। तो उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि कौन से इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो हमारी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट को अफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले है फैमिली इन्वायरमेंट, यानी कि एक इंडिविजुअल जो ऐसी फैमिली में ग्रो अप कर रहा है जो कि बहुत सपोर्टिव है, बहुत नर्चरिंग है, हर तरह की ज़रूरियात का ख्याल रखती है, तो उस इंडिविजुअल में चांसेस हैं कि वो बड़े होके ऐसा इंडिविजुअल बनेगा जो कि सपोर्टिव होगा, जो कि दूसरों का दर्द रखने वाला इंसान होगा और जिसको दूसरों के बारे में केयर होगी। इसके बरक्स वो इंडिविजुअल जो कि ऐसी फैमिली में ग्रो अप कर रहा है जो कि बहुत अब्यूज़िव है, हर टाइम उनके घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, अब्यूज़िव लैंग्वेज यूज़ हो रही है या हर टाइम स्ट्रेसफुल सिचुएशन रहती है, तो उस इंसान में एंजाइटी डेवलप होगी, उस इंसान में एक ट्रस्ट इश्यूज़ डेवलप होंगे और उसके अलावा उस इंसान की सेल्फ एस्टीम लो होना शुरू हो जाएगी। तो दिस इज़ हाउ कि ये इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो कि हमारी पर्सनैलिटी में, यानी कि एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो कि हमारी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में अफेक्ट करते हैं, पॉजिटिवली भी कर रहे हैं और नेगेटिवली भी कर रहे हैं। दिस इज़ हाउ कि आप इन चीज़ों को जान के अपने इन एक्सटर्नल फैक्टर्स को अपनी पर्सनैलिटी पे नेगेटिवली इम्पैक्ट होने से बचा सकते हैं। फिर है हमारे पास कल्चर इन्फ्लुएंस, यानी कि कल्चर भी जो है वो एक इंडिविजुअल के बिलीव्स, वैल्यूज़, बिहेवियर्स को बहुत शेप अप करता है, चाहे पॉजिटिवली या नेगेटिवली। अब बहुत सारे कल्चर्स में क्या होता है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है, बहुत सारे कल्चर्स में सेपरेट फैमिली सिस्टम होता है, न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम होता है। अब वो इंडिविजुअल जो कि कलेक्टिविस्ट कल्चर में रह रहा है, यानी जॉइंट फैमिली सिस्टम में रह रहा है, फ्यूचर में उसके अंदर ऐसे ट्रेड्स डेवलप होंगे उसकी पर्सनालिटी में कि वो दूसरों के साथ घुल मिल के रहने वाला होगा, दूसरों के दुख दर्द में बराबर का शरीक होगा, यानी दूसरों की केयर करेगा। इसके बरक्स वो इंडिविजुअल जो कि न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम में रह रहा है, यानी उसे ना अपने रिश्तेदारों से लेना देना है, ना अपने फैमिली के किसी दूसरे मेंबर से लेना देना है, तो वो इंडिविजुअल बड़े होकर भी सिर्फ अपनी जो इंडिपेंडेंस है उसके बारे में सोचेगा, अपनी ज़ाती अचीवमेंट्स के बारे में सोचेगा, सिर्फ पर्सनल ग्रोथ के बारे में सोचेगा। इसके बाद आता है पीयर इंटरेक्शन। नो डाउट कि ड्यूरिंग द एडोलेसेंस, ड्यूरिंग द अडल्टहुड, पीयर्स के साथ इंटरेक्शन पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यानी आपने बहुत से ऐसे लोग देखे होंगे जो उम्र में बड़े होते हैं बट उनका इंटरेक्शन अगर बच्चों के साथ ज़्यादा है तो वो बच्चों की तरह बिहेव करना शुरू कर लेते हैं, और इसके बरक्स अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसका इंटरेक्शन ज़्यादातर बड़े लोगों में है तो वो बड़ों की तरह बिहेव करना शुरू हो जाएगा, उसका उठना बैठना, बात करने का अंदाज सब बड़ों की तरह होगा। लेकिन अगर हम इस पीयर इंटरेक्शन को अपना इन्वायरमेंटल फैक्टर कंसिडर करके अपनी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के ऊपर बात करें तो आजकल जैसे कि आप देखें कि अगर एक इंडिविजुअल है जिसको बहुत गेम्स में इंटरेस्ट है, तो अगर वो अपना इंटरेक्शन ऐसे गेम के खिलाड़ियों के साथ रखेगा जो कि बहुत अच्छा खेलते हैं, तो उससे उस इंडिविजुअल को भी पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी कि ये सीखने में कि कब कहाँ कैसे छक्का लगाना है, कब कहाँ कैसे चौका लगाना है। लेकिन अगर इसके बरक्स कोई ऐसा इंडिविजुअल, क्योंकि आजकल यंग जनरेशन में ड्रग अब्यूजिंग बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो अगर कोई ऐसा इंडिविजुअल है जो कि अपना इंटरेक्शन ऐसे पीयर ग्रुप के साथ रखता है जो कि इलीगल एक्टिविटीज़ में इंगेज्ड है, जिस तरह के ड्रग अब्यूजिंग वगैरह है, तो बड़े होकर उस इंडिविजुअल में ये चांसेस डेवलप होंगे कि वो भी रिस्की बिहेवियर्स में इंगेज होगा, कि वो भी ड्रग अब्यूजिंग की तरफ जाएगा। अब यहाँ पे ये दो चीज़ें फ्लैक्चुएट कर रही हैं। एक समटाइम ऐसा होता है, मैंने अपने पर्सनल पेशेंट्स में भी ये चीज़ देखी है कि कुछ इंडिविजुअल होते हैं जो कि जिनका पीयर जो प्रेशर है वो इस तरह का होता है कि वो नहीं यूज़ करना चाह रहे होते ड्रग्स, लेकिन उनको जस्ट एक वो डायलॉग्स के थ्रू उनको इम्प्रेस किया जाता है कि तुम कैसे बॉय हो कि तुम ड्रग्स नहीं यूज़ कर सकते, तुम लड़के हो, तुम आदमी हो, तुम मर्द हो।
یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں جو انسان کو بینگ پیئر پریشر میں رہتے ہوئے، یعنی اس طرح کے پیئرس کے ساتھ اگر انٹریکشن ہوگا تو اس طرح کا پریشر بھی اسے اس طرح کے رسکی بیہیویئرز میں انگیج ہونے کے لیے متاثر کرتا ہے۔ اس کے برعکس بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کا اگر انٹریکشن کہیں نہ کہیں ایسے لوگوں میں ہو جاتا ہے تو وہ اپنی پرسنل جو کوپنگ اسٹریٹجیز ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے اس چیز سے باہر نکل آتے ہیں، یا وہ اپنے ایسے پیئر گروپس کے ساتھ انٹریکشن کٹ کر لیتے ہیں۔ تو یہ چیز دونوں طرف سے فلیکچویٹ کرتی ہے۔ اس کے بعد ہے میڈیا اینڈ ٹیکنالوجی۔ جیسے کہ ہم جانتے ہیں ماڈرن ایرا ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس نے باقی چیزوں کو بہت پیچھے رکھ دیا ہے، انسانوں کی جگہ روبوٹس نے لے لی ہے، لیکن اگر ہم میڈیا اور ایون سوشل پلیٹ فارمز کو بھی دیکھیں تو یہ بھی انسان کی پرسنالٹی کو بہت انفلوئنس کرتے ہیں۔ یعنی کہ ایک اسپیشل طرح کا اگر کانٹینٹ ہے جو کہ انسان جس سے انسان کو ایکسپوئر ڈیلی ہو رہا ہے اور مسلسل ہو رہا ہے، تو وہ بھی انسان کی پرسنالٹی کو پازیٹیولی یا نیگیٹیولی انفلوئنس کرنے میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ لیٹس سی کہ فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں کہ ایک انڈیویجول ہے جو کہ بہت دبلا پتلا ہے، بہت ہی زیادہ دبلا پتلا ہے، اور وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ ایسی کوئی امیج دیکھتا ہے یا ایسے باڈی بلڈرز کو دیکھتا ہے جو کہ اپنی فزیکل ہیلتھ کے لحاظ سے بہت فٹ ہے، ان کی فزیکل فٹنس بہت اچھی ہے، تو ان کو دیکھ کے اس انسان میں کیا ہوگا، اپنے آپ سے ڈسسیٹسفیکشن ہونے لگے گی، سیلف کانفیڈنس لو کر جائے گا، حالانکہ وہ تو اس کا سوشل میڈیا ہے۔ ہاؤ یہ شور ہو سکتا ہے انسان کے جو سوشل میڈیا پہ وہ دیکھ رہا ہے، کیا وہ حقیقت ہے یا کسی فلٹر کا استعمال ہے، یا اس کے پاس کون سے ریسورسز ہیں، وہ کون سی کلاس سے بلونگ کرتا ہے، یہ اس انڈیویجول کو نہیں پتہ، بٹ اس پکچر کو دیکھتے ہوئے وہ اپنے آپ سے ڈسسیٹسفائیڈ ضرور ہو رہا ہے، اپنے اندر کا کانفیڈنس ضرور ہو رہا ہے۔ دس از ہاؤ کہ انوائرمنٹل فیکٹرز، یعنی ایک سوشل میڈیا جیسی چیز انسان کی اپنی ذاتی لائف کو کیسے متاثر کر رہی ہے۔ اس کے برعکس اگر پازیٹیوٹی کو ہم ٹچ کریں تو اب آپ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ بھی بہت سی ایسی ڈاکومنٹریز سننے کو مل رہی ہوں گی، بیکاز آئی لو ٹو واچ ڈاکومنٹریز موسٹ آف دا ٹائم۔ تو بہت سی جگہوں پہ ایسا دیکھنے کو ملتا ہے کہ پی ایچ ڈی کر کے بیرون ملک سے آیا، اس کو پاکستان میں روزگار نہیں ملا تو یہاں کے برگر پوائنٹ سٹارٹ کر لیا، یا ایسا ویسا کام سٹارٹ کر لیا، یا ایف اے کیا ہوا ہے، بی اے کیا ہوا ہے، انگلش فلوئنسی ہے، لیکن کوئی جاب نہیں مل رہی تو روڈ سے کچرا اٹھانے پہ متاثر ہے۔ تو ان کو دیکھتے ہوئے بھی ایک انسان اپنے اندر ایک گریٹیٹیوڈ کا ایلیمنٹ لا سکتا ہے اور سوچ سکتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اگر میں کسی ایم این اے والی پوسٹ پہ نہیں ہوں، ایم این اے کا بیٹا نہیں ہوں، یا میرے پاس وہ لیڈ کلاس والا سٹیٹس نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود میرے پاس اتنے ریسورسز ہیں کہ میں اپنے اخراجات کو میٹ کر سکتا ہوں، میں ایٹ لیسٹ روڈ سے کچرا اٹھانے پہ متاثر نہیں ہوں۔ اوکے، سب سے لاسٹ پہ آ رہا ہے لائف ایکسپیرینس۔ تو جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہر انسان کا جو لائف ایکسپیرینس ہے وہ دوسرے سے ڈفرینٹ ہے۔ جیسے کہ کسی انسان کو کہیں پہ ٹراما ہو سکتا ہے، کسی لوڈ ون کی ڈیتھ فیس کرنی ہو سکتی ہے، یا کسی کی اچیومنٹ ہو سکتی ہے، یا کسی کی کہہ دو کہ ناکامی ہو سکتی ہے۔ تو ہر انسان کی یہ جو لائف ایکسپیرینسز ہیں وہ ڈفر کرتے ہیں، جو کہ ہر انسان کی پرسنالٹی کو ڈفرینٹ طریقے سے افیکٹ کرتے ہیں۔ لیٹ سپوز کہ ایک ایسا انسان ہے جس نے اپنی زندگی میں بہت زیادہ اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں، بہت زیادہ اپس اینڈ ڈاؤنس دیکھے، تو یقیناً وہ اپنی اس اپس اینڈ ڈاؤن کی وجہ سے اپنی زندگی میں سیکھ چکا ہے کہ میں نے اب اپنی زندگی کا مقابلہ، ان مشکلات کا مقابلہ، ان جو اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں ان کا مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ اس کے اندر یعنی ایک جو کوپنگ سکلز ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اس کے برعکس وہ انسان جو کہ ہمیشہ سے مطلب کامیاب ہوتا چلا آیا ہے، جس کی زندگی میں کوئی اتار آیا ہی نہیں ہے، جو ہمیشہ سے ہی کامیاب رہا ہے، تو اس کی پرسنالٹی کیسے ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہے؟ اس کو لگتا ہے کہ جو بھی کامیابی ہے یہ میرا مقدر ہے، یعنی میں ہی اس کا حقدار ہوں، اور ناکامی کبھی میرا مقدر ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ انسان ان کو پرسیو کیسے کرتا ہے، انسان ان کو اپنی لائف میں اڈیپٹ کیسے کر سکتا ہے، تو جس کی وجہ سے ایک انسان کی پرسنالٹی جو ہے وہ پازیٹیولی یا نیگیٹیولی امپیکٹ ہوتی ہے۔